अस्सलाम वालेकुम। TNN टीवी के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे खसारा केस में वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद को तलब कर लिया। चीफ जस्टिस कहते हैं कि रेलवे से ज्यादा करप्ट पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू। सिकंदर सुल्तान राजा 5 साल के लिए चीफ इलेक्शन कमीशन मुकर्रर हो गए। हुकूमत ने नवाज शरीफ से इलाज से मुतालिक वजाहत मांग दी। शहजाद अकबर कहते हैं नैब ऑर्डिनेंस 4 माह तक मौजूद है, तौसी भी हो सकती है। एहतसाब का अमल ना ही सुस्त रवि का शिकार है और ना ही कभी बहुत तेजी से चल रहा था। सियासी तूफान बर्पा करने के ख्वाहिशमंदों के अरमानों पर ओस पड़ गई। फिरदौस आशी कमान कहती हैं वजीर आजम इमरान खान नौजवानों की उम्मीद हैं। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के मुश्तबा मरीजों की तादाद 5 हो गई। चीन में कोरोना वायरस से हलाकतों की तादाद 80 तक जा पहुंची। कोरोना वायरस का खौफ चीन में पाकिस्तानी तलबा महसूर। पाकिस्तानी तलबा की वजीर आजम इमरान खान और चीनी हुक्काम से मदद की अपील। भारत के यौम जमहूरिया पर कंट्रोल लाइन की दोनों जानिब एहतजाज। वजीर आजम आजाद कश्मीर कहते हैं भारत ने कश्मीर पर गासिबाना कब्जा कर रखा है। रिश्ते के तनाज़े पर ब्रोही बरादरी के ग्रुप ने रिंद बरादरी के 6 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। रिंद बरादरी का लाशें सड़क पर रखकर नेशनल हाईवे पर एहतजाजी धरना। बरतानवी शाही खानदान के चश्मो चिराग शहजादा हैरी और उनकी अहलिया मेगन ने नए घर के हवाले से कहा है कि वो घर बरतानवी नौआबादियातकारों की चुराई हुई जमीन पर बना है। टोरंटो में कोरोना वायरस के शिकार शख्स की हालत बेहतर करार। चीन से आने वाली परवाज में मज़कूरा शख्स में वायरस की अलामात पाई गईं। ईरान में फौजी कार्रवाई की मुखालफत। टोरंटो में शहरी सड़कों पर आ गए। अमरीकी सदर की पॉलिसियों के खिलाफ मुजाहरा किया गया। क्यूबिक में मोटर बाइक समेत लापता होने वाले 2 मजीद फ्रांसीसी सयाहों की लाशें एक मुंजमद झील से बरामद कर ली गईं, जबकि 2 दीगर की तलाश जारी है। हिरासगी के खिलाफ शहर के कंट्रोलर जनरल की सिफारिशात न मानने पर मॉन्ट्रियल की शहरी इंतजामिया ने एक बोरो की मेयर को मॉन्ट्रियल के क्रॉकस से निकाल दिया। अमरीकी रियासत वर्मोंट की फिश एंड रेस्क्यू डिपार्टमेंट की जानिब से एक मूस जो फाल रेलवे ट्रैक पर फंस गया था, उसे रेस्क्यू कर लिया गया है। चीन में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद 80 हो गई। 2744 अफराद मुतासिर हैं। इराकी दारुल हुकूमत बगदाद में अमरीकी सिफारत खाने पर होने वाले रॉकेट हमलों में 6 अफराद जख्मी हुए हैं। अफगानिस्तान में मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह हो गया। तैयारे में 83 मुसाफिर सवार थे। तैयारा तालिबान के जेर असर सूबे गजनी में गिरा है। हेडलाइंस आपने जानी। खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने रेलवे खसारा केस में वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद को तलब करते हुए रिमार्क्स दिए कि रेलवे में कोई चीज दुरुस्त नहीं चल रही। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। चीफ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने रेलवे खसारा केस की समाअत की। अदालत उज़्मा ने वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद, सेक्रेटरी रेलवे और CEO रेलवे को कल तलब कर लिया। सुप्रीम कोर्ट ने रेलवे से मुतालिक ऑडिट रिपोर्ट पर इजहार बरहमी करते हुए कहा कि रेलवे वजारत लेने वाले को पहले खुद ट्रेन पर सफर करना चाहिए। आपका रिकॉर्ड कंप्यूटराइज होने के बजाय मैनुअल है। रेलवे में कोई चीज दुरुस्त अंदाज में नहीं चल रही। इससे ज्यादा करप्ट पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं।
नहीं। स्टेशंस दुरुस्त है, ना ट्रैक और ना ही सिग्नल। रेल पर सफर करने वाला हर फर्द खतरे में सफर कर रहा है। ट्रेनों में ना मुसाफिर हैं, ना मालगाड़ियां चल रही हैं। जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा है कि रेलवे का निज़ाम चल ही नहीं रहा और रिपोर्ट ने वाज़ेह कर दिया है कि महकमे को अरबों रुपए का खसारा हो रहा है। चीफ जस्टिस ने वजीर रेलवे का नाम लिए बगैर रिमार्क्स दिए कि रेलवे वाला रोज हुकूमत गिराता है और बनाता है, लेकिन वजारत संभाल नहीं पा रहे। रेलवे का पूरा महकमा सियासत में पड़ा हुआ है। आज भी हम पाकिस्तान में 18वीं सदी की रेल चला रहे हैं, जबकि दुनिया बुलेट प्रूफ ट्रेन चलाकर मजीद आगे जा रही है। रेलवे में जो आग लगी थी, इस मामले का क्या हुआ? रेलवे के वकील ने बताया कि मामले पर इंक्वायरी हुई और 2 अफराद के खिलाफ कार्रवाई हुई है। चीफ जस्टिस ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि चूल्हे में फेंके अपनी कार्रवाई। रेलवे के सीईओ अदालत में पेश क्यों नहीं हुए? वकील रेलवे ने बताया कि नोटिस साबिक सीईओ को गया था और वो अब मौजूद नहीं। अदालत ने सीईओ रेलवे समेत दीगर हुक्काम को तलब करते हुए केस की समाअत कल तक मुलतवी कर दी। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कुछ बात करेंगे नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। हल्फ बर्दारी की तकरीब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुई, जहां चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने उनसे हल्फ लिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सिकंदर सुल्तान राजा 5 साल के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर हो गए हैं। सदर मुमलिकत की तौसीक के बाद उनकी तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी किया गया था। तफसीलात के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने अपने ओहदे का हल्फ उठा लिया। 24 जनवरी को सिकंदर सुल्तान राजा को 5 साल के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया गया था। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने हल्फ उठाने के बाद गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्क में साफ और शफाफ इंतखाबात उनकी जिम्मेदारी है। जब भी इलेक्शन होंगे, शफाफियत अव्वलीन तरजीह होगी। सिकंदर सुल्तान राजा ने एक इस्तफसार पर कहा कि इंतखाबात का इनेकाद कब होगा, उसका उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं। एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि आप वोट की इज्जत को यकीनी बनाएंगे? उन्होंने जवाब दिया कि जी, वोट की इज्जत को यकीनी बनाएंगे। शफाफ इलेक्शन मेरी तरजीहात में शामिल है। ख्याल रहे कि 24 जनवरी को जारी शुदा नोटिफिकेशन के मुताबिक सिकंदर सुल्तान राजा 5 साल के लिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किए गए हैं, जबकि सिंध से निसार दुरानी और बलूचिस्तान से शाह महमूद जतोई को रुकन इलेक्शन कमीशन तैनात किया गया है। हुकूमत और अपोजिशन ने तवील डेडलॉक के बाद चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए सिकंदर सुल्तान राजा के नाम पर इत्तेफाक किया था। वाज़ेह रहे कि चीफ इलेक्शन कमीशन सरदार रजा खान 6 दिसंबर 2019 को रिटायर्ड हुए थे और उनकी जगह जस्टिस रिटायर्ड अल्ताफ कुरैशी कायम मुकाम इलेक्शन कमिश्नर के फराइज सर अंजाम दे रहे थे। एक तो ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, नेशनल काज है और इंशाअल्लाह मैं पुरज़्म कि इसमें पूरा उतरूँगा। अल्लाह ताला की बहुत मेहरबानी है और अल्लाह ताला से दुआ है कि वो इसमें कामयाबी अता फरमाए। दूसरा, मैं तमाम पॉलिटिकल लीडरशिप का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यूनानिमसली मुझे सिलेक्ट किया और मैं पुरयकीन हूँ कि मैं उनकी उम्मीदों पे भी पूरा उतरूँगा और इलेक्शन कमीशन पे इंशाअल्लाह पब्लिक का जो ट्रस्ट है उसको हम मज़ीद बेहतर करेंगे। और एक ही गोल है हमारा और एक ही ड्यूटी है कि ट्रांसपेरेंट, फ्री, फेयर और पीसफुल इलेक्शन हो और मुझे अल्लाह ताला पे यकीन है और उससे उम्मीद है और उसके करम और रहमत का तलबगार हूँ कि वो इसमें मुझे कामयाब करें और इलेक्शन कमीशन को काम। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। कुछ बात कर लेते हैं वजीर आजम के मुआवने खुसूसी बराए एहतिसाब शहजाद अकबर ने कहा है कि नवाज शरीफ की जानिब से पंजाब हुकूमत को सिर्फ एक सर्टिफिकेट भेज दिया गया है, जिस पर हुकूमत ने नवाज शरीफ और उनकी कानूनी टीम से वजाहत मांगी है। मजीद अहवाल जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। इस्लामाबाद में तकरीब के दौरान वजीर आजम के मुआवने खुसूसी बराए एहतिसाब शहजाद अकबर ने कहा है कि आज़ादी इजहार पर कोई दूसरी राय नहीं होनी चाहिए। इजहार राय को आज के दौर में रोका ही नहीं जा सकता, ना ही हमारी हुकूमत की ऐसी सोच है। हुकूमत कोई ऐसा कानून नहीं बना सकती जिसकी मुआशरे में पजीराई न हो। नवाज शरीफ से मुतालिक शहजाद अकबर का मजीद कहना था कि नवाज शरीफ की जमानत पर 4 हफ्ते का वक्त गुजर चुका है और उनकी जानिब से जो रिपोर्ट भेजी गई है उनमें से दरअसल रिपोर्ट कोई नहीं है। पंजाब हुकूमत को सिर्फ एक सर्टिफिकेट भेज दिया गया है।
میڈیکل رپورٹس اس سرٹیفکیٹ کے ساتھ منسلک نہیں ہے۔ حکومت نے نواز شریف اور ان کی قانونی ٹیم سے وضاحت مانگی ہے۔ ہم نے پوچھا ہے کہ جس علاج کے لیے آپ گئے ہیں وہ بتائیں کتنا ہوا ہے۔ نواز شریف کے معاملے پر فیصلہ ضرور ہونا چاہیے۔ یہاں نواز شریف کے پلیٹیلیٹس پر لمحہ بلمحہ آگاہ کیا جاتا تھا۔ جب سے نواز شریف باہر گئے ہیں اس معاملے پر مکمل اندھیرا ہے۔ ذاتی مالش تھے، وہ لمحہ بلمحہ ان کے پلیٹلیٹ اکاؤنٹ سے ہمیں آگاہ رکھتے تھے، لیکن جس دن سے وہ لندن گئے ہیں اس بارے میں بالکل ہی اندھیرا ہے۔ تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ ان سے مانگی ہیں میڈیکل بورڈ نے۔ اب اگر وہ میڈیکل بورڈ کو اسسٹنس نہیں دیتے تو ظاہری بات ہے جو اس وقت آلریڈی رپورٹ ہے اس کے مطابق ہی فیصلہ ہوگا، لیکن اب جیسے ہی وہ میڈیکل بورڈ اپنا فائنل ورژن دیتا ہے اس کے بعد ہی پنجاب حکومت جو ہے لیگل ایڈوائز لے گی، اٹارنی ایڈوکیٹ جنرل کی لے سکتی ہے، لا سیکرٹری سے پوچھ سکتے ہیں، اور اس کے بعد ہی اس کے اوپر پنجاب گورنمنٹ اپنا فیصلہ دے گی۔ لیکن اس پہ فیصلہ ہونا ضروری ہے کیونکہ وہ چیز ابھی ایک لمبو میں ہے کہ وہ بیل پہ ہیں یا نہیں ہے، یہ بھی واضح نہیں ہے۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ احتساب کا عمل نہ کبھی سست تھا اور نہ ہی بہت تیز۔ احتساب کے عمل میں بہتری کے لیے کچھ ترامیم کی ہیں۔ نیب کا کوئی آرڈیننس واپس نہیں لیا گیا۔ نیب آرڈیننس 4 ماہ تک موجود ہے اور اس میں توسیع بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن نیب کا مستقبل میں 2 چیزیں بڑی واضح کر دیتا ہوں۔ احتساب کا عمل نہ ہی سست روی کا شکار ہے اور نہ ہی کبھی بہت تیزی سے چل رہا تھا۔ یہ تو ایک اپنا عمل ہے جب آپ اداروں کو کیپیسیٹیٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنی کیپیسٹی کے مطابق پرفارم کر سکیں، اور حکومتی کام ہے ان کو وہ چیزیں فراہم کرنا جس میں وہ انڈیپینڈنٹلی کام کر سکیں۔ تو میں سمجھتا ہوں نیب کی ریکوریز پچھلے سالوں سے بہتر بھی ہوئی ہیں، کیسز بھی میگا کیسز سامنے آئے ہیں۔ باقی جو مسائل آپ کے سامنے موجود ہیں وہ اپنی جگہ ہیں، تو آٹے والے بتائیں گے نا۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات اور نشریات ڈاکٹر فردوس عاشقوان کا کہنا ہے کہ سیاسی طوفان برپا کرنے کی خواہش رکھنے والوں کے ارمانوں پر اوس پڑ چکی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اپنے ٹویٹ میں فردوس عاشقوان نے کہا ہے کہ نوجوان ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں، انہیں بااختیار بنانا وزیر اعظم عمران خان کا ویژن ہے۔ نوجوانوں کے لیے زندگی میں آگے بڑھنے کے مواقع پیدا کرنے، ترقی کے عمل میں حصے دار بنانے اور معاشی پہیے کو تیز کرنے کے لیے یہ اقدامات ناگزیر ہیں۔ معاون خصوصی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان نوجوانوں کی امید ہے۔ آسان قرضوں کی فراہمی اور مالی معاونت انہیں کاروبار کرنے اور بااختیار بنانے کی جانب اہم سنگ میل ثابت ہوگا۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں عوام کی خوشحالی اور ترقی کے ایجنڈے کو پوری قوت سے آگے بڑھائیں گے۔ فردوس عاشقوان نے کہا کہ سیاسی طوفان برپا کرنے کی خواہش رکھنے والوں کے ارمانوں پر اوس پڑ چکی ہے۔ جمہوری اختلاف کو سازش کا رنگ دینے والے سیاسی مخالفین کو اطلاع ہو کہ حکومت اپنے اتحادیوں کی حمایت کے ساتھ نہ صرف مستحکم ہے بلکہ جمہوری اختلاف کو جمہوری انداز میں سلجھا لیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں عوام کی خوشحالی اور ترقی کے ایجنڈے کو پوری قوت سے آگے بڑھائیں گے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNlive.tv۔ خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں پاکستان میں کرونا وائرس کے مشتبہ مریضوں کی تعداد 5 ہو گئی۔ 3 سروسز اسپتال لاہور جبکہ 2 نشتر اسپتال ملتان میں زیر علاج ہیں۔ نشتر اسپتال میں داخل 2 مریضوں میں سے 1 مریض پاکستانی شہری ہے۔ سروسز اسپتال میں داخل 3 مریضوں کا تعلق چینی شہر ووہان سے ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ NIH تمام مریضوں کے سیمپل ہانگ کانگ لیبارٹری کو بھجوا دیے گئے ہیں۔ 24 سے 48 گھنٹوں میں رپورٹس آنے کے بعد ہی علاج کا آغاز کیا جا سکے گا۔ تمام مشکوک مریضوں کو آئسولیشن اور انتہائی نگہداشت میں رکھا گیا ہے۔ ادھر لاہور کے سروسز اسپتال انتظامیہ نے کرونا وائرس کے مشتبہ مریضوں کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز کو مکمل حفاظتی لباس پہنا دیے گئے ہیں۔ حفاظتی لباس میں ماسک، گلوز اور گوگلز بھی شامل ہیں۔ سروسز اسپتال کی ایمرجنسی میں کرونا وائرس کاؤنٹر بھی قائم کر دیا گیا ہے۔ MS ڈاکٹر سلیم چیمہ
حکیمہ کا کہنا تھا کہ حفاظتی لباس مہیا کرنے کا مقصد ڈاکٹرز اور دیگر عملے کو مہلک وائرس سے بچانا ہے۔ دوسری جانب NDMA نے کرونا وائرس سے خود کو اور دوسروں کو محفوظ کرونا وائرس سے بچاؤ اور اس کے ممکنہ پھیلاؤ کو روکنے کے لیے بارڈر چیک پوسٹ واگا علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ سیالکوٹ ایئرپورٹ پر اسکریننگ کے خصوصی اقدامات کرنا شروع کر دیے گئے ہیں۔ کرونا وائرس کے شبے میں چائنا کیمپ ملتان میں موجود 6 چینی افراد سمیت کے ساتھ کام کرنے والے 9 افراد کی اسکریننگ مکمل کر لی گئی ہے۔ کرونا وائرس کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لینے کے لیے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی ہے اور اسلام آباد ایئرپورٹ پر کیے جانے والے انتظامات پر بھی اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ خیال رہے کہ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ خطرناک کرونا وائرس بہت تیزی سے پھیل رہا ہے اور چین کو انتہائی خطرناک صورتحال کا سامنا ہے۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ کچھ بات کر لیتے ہیں چینی صوبے یوہان کی انجینئرنگ اینڈ سائنس یونیورسٹی میں محصور طلبہ نے ویڈیو بیان جاری کر دیا۔ چین کے صوبے یوہان کی انجینئرنگ اینڈ سائنس یونیورسٹی میں زیر تعلیم پاکستانی طلبہ بھی کرونا وائرس کے خوف سے متاثر ہو رہے ہیں اور چین کے بعد دیگر ممالک میں پھیلتے وائرس کی وجہ سے پاکستانی طلبہ یونیورسٹی میں ہی محصور ہو گئے ہیں۔ مزید احوال جان لیتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یونیورسٹی کے طلبہ کی جانب سے ایک ویڈیو بیان جاری کیا گیا ہے جس میں انہوں نے چینی اور پاکستانی حکام سے مدد کی اپیل کرتے ہوئے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث یوہان کا چین سے رابطہ منقطع ہو چکا ہے اور یوہان میں 12 جامعات کے 2000 سے زائد پاکستانی طلبہ اور طالبات خوراک کی قلت کا شکار ہیں۔ پاکستانی طلبہ نے وزیر اعظم عمران خان سے اپیل کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان اور وزارت خارجہ چین کے آفت زدہ صوبے سے نکلنے میں مدد کریں۔ واضح رہے کہ کرونا وائرس سے متاثرہ یوہان صوبے کی یونیورسٹیز میں پڑھنے والے طالب علموں کا تعلق پنجاب، سندھ اور خیبر پختونخوا سے ہے۔ پتا کہ ووہان اس وقت پورے چائنا سے آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ جس صوبے میں ہم رہتے ہیں ہوبئی، اس کے 13 سٹیز پورے چائنا سے آئسولیٹ ہو چکے ہیں، ان کا چائنا کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ تو ہماری درخواست ہے، حکام والا سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ برائے مہربانی انسانیت کی خاطر ہمارے لیے کچھ کریں، ہم برائے مہربانی ہمارے لیے کچھ کریں، کیونکہ ہم سب انسان ہیں۔ مسلمانی تو بہت دور کی بات ہے، انسانیت کی خاطر ہمارے لیے کچھ کریں اور ہماری آپ سے کہ ہم آپ کی زندگی پر شکر گزار رہیں گے۔ فرینچ ایمبیسی یا امریکن ایمبیسی ان کے لیے مطلب کتنی ہیلپ کر رہی ہے ان کی کہ یہاں سے وہاں سے نکال رہے ہیں انہیں۔ ابھی سیم ہیلپ ہمیں بھی چاہیے کہ آپ لوگ ہمیں یہاں سے نکال لیں۔ تو حکومت سے یہ درخواست ہے کہ ہمیں جلدی جلد یہاں وہاں سے ہم نکال دیں۔ برائے مہربانی یہاں سے نکالا جائے یا کوئی پلین ارینج کیا جائے جس کی وجہ سے ہم ادھر سے جا سکیں۔ میں نے کچھ نیوز سنی تھی، ادھر پاکستان میں میڈیا بتا رہا تھا کہ ٹوٹل 200 اسٹوڈنٹ ووہان میں ہمارے پاکستانی ہیں، پر یہ ساری فیک نیوز تھی کیونکہ اونلی 200 اسٹوڈنٹ ہماری یونیورسٹی میں، اس طرح 12 یونیورسٹی ہیں جن میں 200 سے 300 پاکستانی اسٹوڈنٹ رہتے ہیں اور تقریباً 2000 پاکستانی اسٹوڈنٹ جو ووہان میں ہیں، انہیں برائے مہربانی کوئی اقدامات کر کے یہاں سے نکالا جائے۔ کورونا وائرس کی وجہ سے ہم بہت خوف و حراس کا شکار ہیں۔ ایک طرف تو وہ خوف ہماری جان لے رہا ہے تو دوسری طرف ہمیں خوراک کی قلت ہے۔ ہماری تمام حکام بالا سے گزارش ہے کہ ہماری ان تمام درخواست کو سنا جائے۔ یہاں پر موجود تمام پاکستانی اسٹوڈنٹ کو کسی بھی طرح پاکستان واپس بلایا جائے، کیونکہ ہم اس خوف اور بہت ہی مشکل صورتحال میں صرف اپنے ماں باپ کے پاس جانا چاہتے ہیں۔ شکریہ۔ تازہ ترین ٹی وی پروگرامز اور بریکنگ نیوز دیکھنے کے لیے ابھی سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل TNNLive.tv۔ مظفر آباد سمیت دنیا بھر میں کشمیری بھارت کے یوم جمہوریہ کو یوم سیاہ کے طور پر منایا گیا۔ کنٹرول لائن کی دونوں جانب منقسم ریاست جموں کشمیر کی عوام بھارت کے غیر جمہوری اور غیر انسان اقدامات کے خلاف احتجاج کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ضلع نیلم، پونچھ، ہٹیاں بالا، باغ، حویلی، کوٹلی، آزاد کشمیر میں یوم سیاہ کے اجتماعات منعقد کیے گئے۔ یوم سیاہ کا سب سے بڑا مظاہرہ آزادی چوک مظفر آباد میں ہوا، جس میں حکومتی عہدیداران سمیت سیاسی سماجی مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے افراد شریک ہوئے۔ اس موقع پر احتجاج کے شرکا نے فضا میں سیاہ غبارے بھی چھوڑے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان نے اس موقع پر جاری ویڈیو پیغام میں کہا کہ بھارت نے کشمیر پر غاصبانہ قبضہ کر رکھا ہے۔ 70 سال سے مقبوضہ کشمیر میں غیر جمہوری طریقہ اپنایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی مبصرین مقبوضہ کشمیر جا کر صورتحال کا جائزہ لیں۔ کشمیریوں کو شامل کر کے مسئلہ کشمیر پر سہ فریقی مذاکرات ہونے چاہیے۔
ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मिटियारी से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएं, मिटियारी के इलाके खंडो के नवाही गांव में रिश्ते के तनाज़े पर फायरिंग से 3 खवातीन समेत 6 अफराद जाँ बहक और 2 जख्मी हो गए। मुतासरीन ने लाशें नेशनल हाईवे पर रख कर धरना दे दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। पुलिस के मुताबिक सिंध के शहर मिटियारी में रिश्ते के तनाज़े पर ब्रोही बरादरी के ग्रुप ने रंद बरादरी के 6 अफराद को फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मुजाहिरीन का कहना है कि जब तक कातिलों को गिरफ्तार नहीं किया जाता उस वक्त तक एहतजाज खत्म नहीं करेंगे। एहतजाज के बाद ट्रैफिक जाम हो गया और गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं, जिसके बाद मुसाफिरों को परेशानी का सामना है। मौके पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद है और मुजाहिरीन से मुज़ाकरात करके उन्हें मुंतशिर करने की कोशिश की जा रही है। 2 साल कबल रिंद बरादरी के नौजवानों मुर्तज़ा ने ब्रोही बरादरी की लड़की से मोहब्बत की शादी की थी, जिसके बाद से दोनों बिरादरियों में कशीदगी थी। ताज़ा तरीन टीवी प्रोग्राम्स और ब्रेकिंग न्यूज़ देखने के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल TNNlive.tv। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, मगर इस ब्रेक के बाद।